अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम उस सरजमीन की सैर करने जा रहे हैं जहां नादर शाह अफशार की तलवार, सफवी सलातीन का जाहो जलाल और तैमूरी मलका के ख्वाब सब इसी मट्टी में दफन हैं। ये वो सरजमीन है जहां हजरत इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम का रोजा मुबारक मौजूद है, जहां रात को सूरज गरूब नहीं होता बल्कि एक अलग ही जिंदगी जन्म लेती है। सारी रात लाखों की तादाद में लोग इन मज़ारों पर हाजिरी देते हुए नजर आएंगे। इस शहर में वो कौन सा सोने से बना हुआ गुंबद है जो कई मीलों दूर तक चमकता हुआ नजर आता है। ये वही सरजमीन है जहां आज से चंद रोज कबल आयतुल्लाह खामनाई का जनाजा पढ़ाया गया और 100 से ज्यादा मुल्कों के वफ्द इस जनाजे में शामिल हुए। तो आज हम सैर करेंगे शहर मशहद की और आपको दिखाएंगे हजारों साल पुरानी तारीख, कदीम किले और मुकद्दस मज़ारात। इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो का शानदार आगाज करते हैं। शहर मशहद ईरान का दूसरा सबसे बड़ा शहर और सूबा खुरासान रज़वी का दारुल हुकूमत है। ईरान में इस शहर का मुकाम महज एक आम शहर नहीं बल्कि इसे ईरान का रूहानी और मजहबी दिल भी माना जाता है। मुल्क की माइशत, सियासत और सियाहत, इन तीनों में इस शहर का एक अहम किरदार है। इस शहर का कुल रकबा 351 मुरब्बा किलोमीटर है और यहाँ 34 से 36 लाख लोग आबाद हैं। गैर मुल्की ज़ायरीन के आने के बाद इस शहर की आबादी में मजीद इजाफा हो जाता है। नाज़रीन, मशहद की तारीख सदियों पुरानी है, लेकिन इसको असल अहमियत 9वीं सदी ईस्वी में मिली। इससे पहले ये तोस नामी तारीखी खित्ते का एक छोटा सा गांव था जिसे सनाबाद कहा जाता था। जब शिया मुसलमानों के 8वें इमाम हजरत इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम को अब्बासी खलीफा मामून रशीद ने जहर दिया और इन्हें यहाँ दफन किया गया, तो इस जगह का नाम मशहद पड़ गया, जिसका मतलब है शहादत की जगह। वक्त के साथ साथ तूज शहर उजड़ गया और मशहद शहर एक अजीम शान शहर बन गया। शहर मशहद और खुरासान की सरजमीन ने कई ताकतवर सल्तनतों का अरूज और जवाल देखा है, जिनमें ताहरी और सामानी खानदान, जिन्होंने इस खित्ते में इल्मो अदब को फरोग दिया। सुल्तान महमूद गजनवी, इन्होंने इमाम रजा अलैहिस्सलाम के मजार पर पहला बड़ा गुंबद तामीर करवाया। तैमूरी सल्तनत, शाहरुख मिर्जा और उनकी मलका गोहर शाद ने यहाँ अजीमुशान मस्जिद तामीर करवाई, जिसे मस्जिद गोहर शाद कहा जाता है। सफवी सल्तनत, शाह अब्बास सफवी ने मशहद को बाकायदा अपना मजहबी मरकज बनाया और अस्फहान से मशहद तक पैदल सफर किया। नादर शाह अफशार, जो कि अफशारी खानदान के बादशाह थे, जिन्होंने मशहद को ईरान का दारुल हुकूमत बनाया और इनका मकबरा आज भी मशहद में मौजूद है। नाज़रीन, इससे आप खुद अंदाजा लगा लें कि यह शहर कितना मुकद्दस और कदीम है। आज से चंद रोज कबल आयतुल्लाह खामनाई का जनाजा शहर मशहद में ही पढ़ाया गया है। इस जनाजे में तकरीबन 1 करोड़ से जायद मुसलमान मौजूद थे और पूरी दुनिया के 100 से ज्यादा मुमालिक के वफ्द इस जनाजे में शामिल थे। पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ और उनके हमरा बहुत सारे साथी भी इस जनाजे में शरीक हुए थे। इस जनाजे में ईरानी अवाम को रोते हुए देखकर ये अंदाजा हुआ कि ये अवाम अपने इस लीडर से कितनी मोहब्बत करती थी। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात इनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। इसी शहर में हरमे मुत्तहर यानी हजरत इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम का मजार मुबारक भी मौजूद है, जो इस शहर का दिल और रूह है। हजरत इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम शिया मुसलमानों के 8वें इमाम को अब्बासी खलीफा मामून रशीद ने जहर देकर शहीद किया था, जिसके बाद इन्हें यहाँ दफन किया गया। ये रकबे के लिहाज से दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामी मरकज और मजार है। इसके अंदर दर्जनों सहन हैं। इसका मरकजी गुंबद खालिस सोने से चमकता है। मजार के अंदरूनी हिस्सों में करोड़ों की तादाद में शीशे का बारीक काम किया गया है, जो देखने वालों को हैरान कर देता है। यहाँ दुनिया की सबसे बड़ी लकड़ी और चांदी की जरी यानी मजार का कटहरा भी मौजूद है। इस मजार मुबारक पर हाजिरी देने के लिए सालाना करोड़ों लोग पूरी दुनिया से आते हैं। पाकिस्तान से भी हर साल 2 से 3 लाख लोग ईरान का विजिट करते हैं, जो कि इस मजार पर हाजिरी देने के लिए जाते हैं। इस मजार के अंदर
عجائب گھر بھی موجود ہے جہاں نایاب قرآنی نسخے اور تاریخی اشیاء بھی موجود ہیں۔ ناظرین، مشہد کے لوگوں کو مشہدی کہا جاتا ہے کیونکہ یہ شہر صدیوں سے مہمانوں اور زائرین کا مرکز رہا ہے، اس لیے یہاں کے لوگ عام طور پر انتہائی مہمان نواز، صابر اور با اخلاق ہیں۔ زائرین کا احترام ان کی ثقافت کا حصہ ہے۔ دکاندار اور ٹیکسی والے بھی غیر ملکیوں کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار رہتے ہیں۔ شہر مشہد ایک انتہائی جدید اور سرسبز شہر ہے۔ یہاں بڑے بڑے پارک جیسے کہ کوہستگی پارک، ملت پارک اور پہاڑی علاقے جن میں ترقبہ اور شاندیز سر فہرست ہیں، یہ علاقے اس شہر کو چار چاند لگا دیتے ہیں۔ اس شہر کی نائٹ لائف دوسرے شہروں کی طرح نہیں ہے، جیسے کہ تہران میں انتہائی فحاشی ہے، مگر اس شہر میں نہیں۔ حرم مطہر یعنی حضرت امام علی رضا علیہ السلام کا روزہ مبارک 24 گھنٹے کھلا رہتا ہے، اس لیے ہزاروں لوگ رات کا پچھلا پہر اور سحر حرم میں ہی گزارتے ہیں۔ شہر کے بازار، شاپنگ مالز، ترقبہ اور شاندیز کے ریسٹورنٹس رات دیر گئے تک کھلے رہتے ہیں۔ لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ یہاں اکثر پارکوں میں رات گئے تک ٹائم گزارتے ہیں۔ شہر مشہد شہر تہران کی نسبت زیادہ سستا ہے۔ یہاں کھانا پینا، ٹرانسپورٹ اور رہنے کے لیے ریسٹورنٹس قدرے سستے ہیں۔ ہاں البتہ بالکل حرم کے قریب والے ہوٹلز تھوڑے مہنگے ہوتے ہیں، لیکن تھوڑا دور چلے جائیں تو سب کچھ انتہائی سستا اور بجٹ میں مل جاتا ہے۔ شہر مشہد کو ایران کے 5 بڑے شہروں کے بارڈر لگتے ہیں، جن میں نیشاپور، کوچان، سرخس، ترقبہ اور شاندیز شامل ہیں۔ ناظرین، مشہد سے چند کلومیٹر دور ترقبہ کے پہاڑی راستے پر ایک خوبصورت مزار واقع ہے جہاں 2 بھائی آرام فرما رہے ہیں۔ یہ دونوں ہستیاں حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے فرزند اور امام رضا علیہ السلام کے سگے بھائی ہیں۔ جب امام رضا علیہ السلام کو خراسان بلایا گیا تو ان کے خاندان کے لوگ بھی مدینے سے یہاں کی طرف ہجرت کر گئے۔ عباسی کارندوں نے انہیں ان پہاڑی وادیوں میں شہید کیا۔ آج یہ مزار زائرین کے لیے امن اور دعا کا مرکز بن چکا ہے۔ یہ مزار امام زادہ یاسر اور امام زادہ ناصر کے ہیں۔ شہر مشہد کے مرکز میں حرم سے کچھ فاصلے پر ایران کے سب سے طاقتور اور جنگجو بادشاہ نادر شاہ افشار کا مقبرہ بھی موجود ہے۔ یہ وہی نادر شاہ ہے جس نے دلی پر حملہ کیا اور تخت طاؤس اور کوہ نور ہیرا ایران لے کر آ گیا تھا۔ اس کا مقبرہ کسی مزار جیسا نہیں بلکہ ایک جنگی قلعے کی طرح بنایا گیا ہے۔ مقبرے کے اوپر نادر شاہ کا ایک بہت بڑا کانسی کا مجسمہ لگایا گیا ہے جس میں وہ گھوڑے پر سوار ہتھ کنڈوں کے ساتھ نظر آتا ہے۔ اس کے ساتھ ایک میوزیم بھی بنایا گیا ہے جہاں اس کے دور کی تلواریں اور بندوقیں بھی رکھی گئی ہیں۔ ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت امام علی رضا علیہ السلام کے حرم کے بالکل اندر ایک عظیم الشان مسجد جسے تیموری سلطنت کے بادشاہ شاہ رخ مرزا کی بیگم ملکہ گوہر شاد نے 1418 میں بنوائی تھی، موجود ہے۔ ملکہ گوہر شاد کا شمار تاریخ کی ذہین اور دیندار خواتین میں ہوتا ہے۔ اگرچہ ان کی قبر افغانستان ہرات میں ہے، لیکن مشہد میں ان کے نام سے منسوب یہ مسجد اور مزار کا حصہ فن تعمیر کا سحر انگیز شاہکار ہے۔ اس کی نیلی ٹائلیں اور منفرد خطاطی دیکھنے والوں کو دھنگ کر دیتی ہے۔ ان کے علاوہ اور بھی بے شمار مقدس مقامات اس شہر میں موجود ہیں، جن میں مقبرہ حکیم ابو القاسم فردوسی کا اور مقبرہ خواجہ ربی بن خیثم کا بھی موجود ہے، جو کہ حضرت علی علیہ السلام کے مخلص اصحاب میں شمار ہوتے تھے۔ ناظرین، ان تمام مزاروں کے قریب ہمیشہ رونق رہتی ہے اور 24 گھنٹے بازار کھلے رہتے ہیں۔ ان مزاروں کے قریب سے آپ کو جو بھی چیز خریدیں گے مہنگی ہی ملے گی، حتیٰ کہ یہاں نزدیک جو بھی ہوٹلز ہوں گے ان کا کرایہ بھی کافی مہنگا ہوگا۔ شہر مشہد کے بازار آج سے نہیں بلکہ صدیوں سے آباد ہیں۔ ان بازاروں سے آپ دنیا کی ہر چیز خرید سکتے ہیں۔ ایرانی ثقافت کا کپڑا، قالین، پرانے پیتل کے برتن اور کھانے پینے کا سامان، سب کچھ یہاں آپ کو بآسانی مل جائے گا۔ شہر مشہد کے بازاروں میں آپ کو ڈرائی فروٹ کی بہت بڑی بڑی دکانیں ملیں گی، جن سے آپ سستی قیمت پر خشک میوہ جات، جن میں کاجو، بادام، پستہ، اخروٹ اور میوہ وغیرہ سب کچھ بآسانی حاصل کر سکتے ہیں۔ شہر مشہد میں لوگ زیادہ تر پرامن رہتے ہیں۔
यहाँ की औरतें ज्यादातर निकाब में रहती हैं, जबकि मर्द हजरात पैंट शर्ट और एक जुब्बा पहनते हैं, जो कि ईरानी सकाफत है। ईरान में चलने वाली करेंसी ईरानी रियाल है, जिसे तुमन भी कहा जाता है। मगर याद रहे कि ये करेंसी बहुत लो है। अगर पाकिस्तान से आप 1.5 लाख पाकिस्तानी रुपया अपनी जेब में रखकर जाएंगे तो आप बाआसानी 15 से 20 दिन का टूर गुजार सकते हैं, क्योंकि वहाँ पाकिस्तान की निस्बत चीजें इंतहाई सस्ती हैं। तो नाजरीन, ये थी आज की हमारी शहर मशहद के ऊपर एक छोटी सी डॉक्यूमेंट्री। उम्मीद करते हैं आपको अच्छी लगी होगी। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह अगली और बेहतरीन वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, नासिर, खुदा हाफिज।